तेरे रंग रंग तेरे तो अल्लाह का शुक्र है कि हमसे जो कुछ हो सका हमने किया है। रंग रंग तेरे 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 रंग 400 से ऊपर खानदानों को हमने राशन दिया, 100 बंदे को हमने नकदी भी दी है राशन के लिए, कोई आटे के लिए हमने अभी तक डिलीवर कर दिया लोगों को। रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग हर सू कि कोरोना से आपको डर नहीं लगता कि ये हमारी रवायात है मेरे वालिद साहब की है, और इंशाल्लाह ये डेरा गरीब लोगों के लिए खासकर हमेशा ही खुला रहे। रंग तेरे रंग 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 रंग। बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया मिर्जा साहब आपने। एक चीज मांगता मैं उसको दो फिर देता हूँ। था उनकी हालत देखा मुझे रोना आ गया। डॉक्टर आबिद नज़ीर साहब हैं गुजरात, और डॉक्टर आबिद मजीद साहब ने भी बड़ा तावन किया। तूने अता किया मैंने भुला दिया, तूने फिर से काम हम बचपन से करते आ रहे हैं, तो एक बदले में हजारों गुना मिले हैं। तूने और दिया देता ही गया मुंह मोड़ दिए दरिया के। मैंने हवा में उड़ना सीख लिया, मैंने हवा में उड़ना सीख लिया। मेरी अगली नजर सितारों पर फिर भी मैं तेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मिर्जा यूसुफ और आप देख रहे हैं जीएम टीवी। मैं इस वक्त लाला मूसा में मौजूद शफीक इंसान हैं शेख तारक महमूद, ओस्लो बील सेंटर और ओस्लो प्रॉपर्टी सेंटर के मालिक हैं। हमें बड़ा फख्र होता है इस डेरा पर आकर, क्योंकि ये वो डेरा है जहां पर मैंने जब स्टार्ट लिया सहाफत का तो उस वक्त भी इनके वालिद मोहतरम, पूरे जिला में अगर किसी को ये खिताब मिला है तो वो सिर्फ और सिर्फ इनके वालिद मोहतरम को मिला है, एदी ऑफ लाला मूसा, कि इस डेरा से कभी कोई खाली नहीं गया। मैं बात कर रहा हूँ उनके साहबजादे शेख तारक महमूद साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो? जी अल्लाह का शुक्र मिर्जा साहब आपसे। हमारे पास इंफॉर्मेशन दी थी कि मैं चूंकि इधर नहीं था तो पता ये चला कि माशाल्लाह आप और आपके खानदान ने मिलकर, मुखियर हजरात ने मिल हर चीज मुस्तकीम तक पहुंचाई है। इसके बारे में अगर थोड़ा सा आप बताएं, कैसे आपके दिल में और पाकिस्तान में मौजूद थे या स्पेशल यहाँ आए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि हमने किसी मुखियर हजरात को अपने साथ नहीं मिलाया पैसों के लिए। ये सारा जो कुछ किया हमने खुद किया है। बैठे बैठे मुझे अचानक ख्याल आया कि क्योंकि आपको पता आप नॉर्वे जाते रहते हैं कि नॉर्वे के यंगस्टर भी जब भी कोई पूरी दुनिया में कोई डिजास्टर होता है तो उसमें पैसे इकट्ठे करते हैं। तो मैंने कहा क्यों ना इनको भी दावत दी जाए मेरे पे, चूंकि मुझे पता है वो बड़ा ट्रस्ट करते हैं, उनको पता है मेरी हैसियत का नॉर्वे में। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसको उनको पता है कि ये अगर ये करेंगे तो हमारे पैसे सही जगह पे लगेंगे। सही जगह। तो मैंने कहा चूंकि हमने तो करना ही करना था अपना, वो कर भी रहे हैं और पहले भी उससे कर चुके थे, लेकिन उसके बावजूद मैंने मुनासिब समझा कि इनको भी इस स्वाब खैर में शामिल कर लिया जाए। तो मैंने उनसे अपील की और उन्होंने बच्चों ने पैसे इकट्ठे करके जो भेजे थे। उसके अलावा हमने अल्लाह का शुक्र है 40-50 लाख का ये इन दिनों में राशन, आटा, नकदी की सूरत में, और इसके अलावा मैं और कई मजबूरियाँ जिसे लोगों की, मिर्जा साहब आपको पता है आप डिजिटल विभाग में जाने पहचानी शख्सियत है आप, और लोगों से मिलते जुलते हैं, आपको हमारे हालात का पता है। तो लोगों को और भी बड़ी प्रॉब्लम है, हॉस्पिटल, बीमार, स्कूलों की फीसें बच्चों की। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमसे जो कुछ हो सका हमने किया, और कोरोना वायरस के हवाले से हमने ये किया कि 400 से ऊपर खानदानों को हमने राशन दिया, और मेरा ख्याल है 100 बंदे को हमने नकदी भी दी है राशन के लिए। और आज तक हम 2100 बोरी होती है, 2100 बोरी आटे की भी हमने अभी तक डिलीवर कर दिया लोगों को। कौन कौन से इलाका में से लोग जी, थे? हमने- महसूस किया वैसे ही जो भी है। जी हमने ये बिल्कुल नहीं देखा कि वो हमारे मोहल्ले का है, हमारे वार्ड का है, क्योंकि हमारा इधर सियासी तौर पे भी तलक है अपने वार्ड से भी, लेकिन हमने बिल्कुल किसी को नहीं देखा। और जिधर से भी कोई बंदा आया हमें वो ठीक लगा तो हमने उसको दिया है। लेकिन इसके अलावा मिर्जा साहब मैंने ये किया कि आज हमारी ये रियाज भट्ट साहब जो है हमारे मोहल्ला के, वो कहने मेम्बर है पुराने, उन्होंने लिस्टें तैयार कर ली थी लोगों के घरों की, और मैंने उनके साथ जाकर लोगों के घरों में भी राशन खुद दिया। ये तो नॉर्वे वाले लोगों ने कहा जी आप शेख साहब तो क्या कर रहे हैं, कितने घुसे हुए हैं लोगों में कि कोरोना से आपको डर नहीं लगता। तो मैंने कहा जी असल में बात यह कि अगर बात रहती सिर्फ हमारे घर तक और मेरे तक, तो फिर तो मैं अपने लड़कों को कहता जी वो जाए दे आए। तो क्योंकि मैंने नॉर्वे वालों को, बच्चों को भी इन्वॉल्व कर लिया था इसमें, तो फिर मेरी जिम्मेदारी होगी थी कि मैं अपने वो जो उन्होंने मेरे पे ट्रस्ट किया था कि मैं उनकी सही जगह पे जाके उनका राशन पहुंचाऊं, और उनको ताकि पता चले कि अंकल ने खुद ये सारा काम किया है। अपने तौर पर भी हमने इसके अलावा भी बहुत जो कुछ करना था किया है। सिर्फ अल्लाह की खुशबू
پاکیزگی کے لیے کیا ہے اور اپنے رزق کے بڑھاوے کے لیے کیا ہے. اور آپ کو پتہ کہ یہ ہماری روایات ہے, میرے والد صاحب کی بھی ہماری بھی, اور جتنا کام ہم سے ہو سکتا ہے ہم کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ یہ ڈیرا غریب لوگوں کے لیے خاص کر ہمیشہ ہی کھلا رہے گا جتنی دیر ہم سارے بھائی زندہ ہیں. کیا محسوس ہوا جب یہ آپ راشن دے رہے تھے؟ کچھ بس جی یہ بڑا اچھا کویسچن کیا مرزا صاحب آپ نے. اس طرح کے لوگ مجھے ملتے ہیں کہ پھر میں ان کی دوسری بات سنتا ہی نہیں, اور مجھے اتنا سکون ملتا ہے. تو جو صحیح بندہ مجھے مل جاتا ہے نا, تو پھر میں دوسرا اس سے کویسچن ہی نہیں کرتا. ایک چیز مانگتا ہے میں اس کو 2 پھر دیتا ہوں تاکہ یہ صحیح مستحق لوگ ہیں, اور وہ سامنے بھی اتنا نہیں آتے, ان کو مانگنے کا پتہ بھی نہیں ہے. کچھ ایسا واقعہ ہو جس کے بعد آپ کے آنسو اور یہ سب کچھ نہ مل سکا؟ بہت سارے واقعات ہیں کہ مطلب ادھر ابھی ہمارے ادھر لالا موسیٰ میں ایک رکشا پہ بیٹھ کر ایک بی بی آئی ہے, تو میں باہر گیا ہوں تو وہ نیچے نہیں اتری. تو میں نے اس کے میاں سے پوچھا, وہ اس کا میاں بھی ساتھ تھا رکشا ڈرائیور. میں نے کہا کیا ہوا آپ یہ نیچے نہیں اتری؟ تو کہتے میری بیوی کی ٹانگ میں بڑی تکلیف ہے. تو وہ اس بیچارے نے ٹانگ سے اس کا وہ ہٹانا چاہا, تو میں نے کہا بی بی رہنے دے, لیکن اس نے مجھے دکھا دیا, اور اللہ کا شکر ہے کہ اچھا کیا اس نے مجھے دکھا دیا. ان کی حالت دیکھ کر مجھے رونا آ گیا. میں نے پھر ان کو ایم ایف صاحب ہمارے جو ڈاکٹر عابد مجید صاحب, ان چونکہ بڑے درویش طبع لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑا اچھا بندہ ادھر بھی دیا ہوا ہے. ڈاکٹر عابد نذیر صاحب ہیں گجرات. کسی ایک غریب بندے کو ان کو میں بولتا ہوں تو وہ بھی بغیر سوچے پھر تو وہ ان کے لیے ڈپٹی ہو جاتی ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے, کیونکہ اس کو پتہ ہے یہ صحیح بندے کو بھیجے گا ہمارے پاس. اور ڈاکٹر عابد مجید صاحب نے بھی بڑا تعاون کیا جس بندے کو بھیجتا ہوں. پھر آج جس عورت کو میں نے ادھر بھیجا, اس کے ایکس رے کیے, اس کے ٹیسٹ لیے, وہ لاہور ٹیسٹ کے لیے گئے آج. تو میں سوچتا ہوں کہ اگر وہ غریب بندہ بیچارہ گھر لے جاتا, اس کو علاج نہ کرا سکتا, تو اس طرح علاج کے طور پہ بھی بہت لوگ ادھر آتے ہیں جو مجھے ملے ہیں. اور کئی لوگوں کی مجھے حالت نظر آئی ہے اس پورے سینیریو میں جو ابھی ہوا ادھر, کہ ان کی ہم غائب پھر انشاءاللہ علیحدگی میں مدد کریں گے. کیا محسوس کرتے ہیں اب آپ نے نوبے چلے جانا ہے تو کیا آپ کے دل میں ہو گیا؟ بڑا ہلکا سا اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں کہ یار صاحب یہ کام ہم بچپن سے کرتے آ رہے ہیں, ہمارے گھر کی روایات ہیں. اللہ نے ہمیں, مجھے پتہ ہے اللہ نے ہمیں دیا ہی اسی لیے, اور اس کے دیے سے اگر ہم دیتے ہیں تو لازمی بات ہے, اس سے بڑا سکون کوئی نہیں. تو میرا تو ویسے بھی عقیدہ آپ سے میری ویسے بھی گپ شپ رہتی ہے اس معاملہ پر. میں نے آپ کو کئی واقعات بتائے ہیں. اللہ تو کہتا ہے میں 10 گنا 70 گنا 100 گنا, تو مجھے تو ایک بدلے میں ہزاروں گنا ملے ہیں, لاکھوں گنا ملے ہیں. تو پھر اس کا جو چسکا اور مزہ ہے پھر یہ تو وہی بندہ کر سکتا ہے جو یہ کرتا ہے. تو میں تو تمام ایسے لوگوں کو کہوں گا کہ اللہ کے راستے میں خرچے, تو اس کا وہ بڑھنا ہی بڑھنا ہے, کام ہونے والی تو کوئی بات ہی نہیں. جی ابھی آپ نے شیخ طارق محمود صاحب کو سنا, یہ لخت جگر ہے الحاج شیخ محمد خلیل کے. انڈیا اوسلو ناروے ہو یا پاکستان, شیخ طارق محمود کے ڈیرا سے کبھی کوئی خالی نہیں گیا. یہ کوئی کہنے والی بات نہیں. یہ جو پاکستان سے ہم جرنلسٹ بھی جاتے ہیں, اس کے علاوہ پولیٹیشین جاتے ہیں, بڑی کھدائی جاتی ہے وہاں, لیکن فلمی ستاروں سے لے کر ہر بندہ ان کے ڈیرا پر بھی جاتا ہے تو یہ ان کے ذات میں کھانے بھی کرتے ہیں, دکھاوا نہیں کرتے. یہ حقیقتاً لوگوں کی مدد کرتے ہیں, لوگوں کے دلوں کو جیتتے ہیں صرف اور صرف اپنے رب کی رضا کے لیے. ان کو دیکھتے ہوئے آپ مخیر حضرات بھی اپنے اپنے علاقہ میں مستحق لوگوں کی, اور ان میں سے سفید پوش اور ضرورت مند لوگوں کی بھی مدد کیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. دیکھتے رہیے گجرات میڈیا.